बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया नात की एक बहुत अहम शख्सियत जनाब राजा रशीद महमूद साहब 12 अप्रैल 2021 को इंतकाल फरमा गए। उनके बारे में जनाब प्रोफेसर डॉक्टर रियाज मजीद साहब अपने तासरात रिकॉर्ड करवाते हैं। राजा साहब की खिदमात नात के हवाले से इतनी ज़्यादा हैं कि एक छोटे से इंटरव्यू के अंदर उसका सिमटना बहुत मुश्किल है। उन्होंने ज़िंदगी की कमोबेश 5 दहाइयाँ नात के काम में सर्फ की हैं। अगरचे उनके माहनामा नात लाहौर से पहले 1-2 ऐसे रसाले भी मौजूद थे जो नात के हवाले से थे, लेकिन नात को इस सतह पे उन्होंने जारी किया और जितना अरसा नात को निकाला बहुत ही कामयाब तरीके से उसकी बाकायदगी जो है, और ख़ास तौर पे उसके अंदर जो निज़ाम था, हवाला जाती निज़ाम, वो बिल्कुल मुकालों जैसा था। बहुत इन्वॉल्वमेंट थी, इंजज़ाब और इन्हमाक था और बड़े पुरशौक तरीके से उन्होंने नात के काम को जारी किया। जब वो रसाले का आगाज़ कर रहे थे तो उस ज़माने से भी मेरी काफ़ी मुलाकातें उनके साथ रहीं, बल्कि उनके वो मशवरा गाँव में मुझे ये सादत हासिल है कि एक रसाले के हवाले से उन्हें ये मशवरा दिया गया था कि आप निकालें आप ही। उनसे पहले उनकी जब पहली किताब छपी थी, गालिब उसका नाम अजीब से शौक़ या क्या था, लाहौर में उसका इंटरव्यू हुआ, लाहौर में उसकी एक तकरीब हुई थी, तो चौधरी हमीद साहब मालिक मकतबा कार उन्होंने सदारत की थी उसकी, तो मैंने वहाँ एक मजमून उनकी शायरी के बारे में पढ़ा था। उसके बाद जब वो रसाला नात से मुंसलिक हो गए तो उन्होंने बड़ी तरतीब के साथ, बड़े शौक़ के साथ वो काम किया। असल में वो एक इदारे का काम था जो अकेले वो करते थे, उनका खानवादा पूरा साथ था, उनकी बच्चियाँ उनके बच्चे साथ शामिल थे और कमोबेश 20-30 साल तक उन्होंने बहुत बड़ा काम किया। इसके बाद अगरचे नात रंग और दूसरे भी कई रसाले हैं जिन्होंने इल्मी तौर पे, तहकीकी तौर पे, तनकीदी तौर पे नात के काम को बहुत आगे बढ़ाया, लेकिन जिस ज़माने में नात लाहौर का आगाज़ हुआ, बहुत सारे लोगों को नात की तरफ मुतवज्जो करने में राजा साहब का बड़ा हिस्सा है। उस रसाले की एक ख़ासियत ये बाद में बन गई थी, वो एक नंबर किसी ख़ास हवाले से निकालते थे और उसमें दूसरे लोगों की शमूलियत कम होती थी, अखबारात और ख़बरें वगैरह ज़रूर होती थी, उनका एक अपना मिजाज था। और उसकी वजह गालिबन ये थी कि जब कोई हर महीने रसाला निकालना था और हर महीने जो है, जब वो हमें भी कहते मज़ामीन भेजे तो मज़ामीन तो ना भेजे जा सकते हम तानासानों से, तो फिर उन्होंने यही सोचा कि बाद ख़ास नंबर निकाले जाएँ, हर पर्चे एक नंबर हो और उसमें ख़ास तौर पर एक ख़ास पहलू को मुंतखब करके उसके बारे में चीज़ें दी जाएँ। तो उनका एक पहलू तो यह है जो एक मदीर के तौर पे है कि उन्होंने नात के काम को आगे बढ़ाया। दूसरा उनका एक पहलू एक तख्लीक कार के तौर पे भी है कि उनकी नात की किताबें अनगिनत हैं और 30-40 से शायद ज़्यादा हैं जो सिर्फ उनकी अपनी तख्लीक के नात पे किताबें हैं, और कुछ किताबें उनकी और भी होंगी जो अभी तक नहीं छपने वाली होंगी, मुरतब कर रहे होंगे वो। तीसरा उनका पहलू तनकीद का, एक नाक़िद का है कि उन्होंने नात के काम पे तनकीद की और 3-4 बड़ी अहम किताबें जो हैं वो थी। तो यूँ मैं समझता हूँ कि तरतीबी तौर पे, तख्लीकी तौर पे और मदीर की हैसियत से, तनकीदी तौर पे भी और तहकीकी तौर पे भी कई जहतों से उनका काम बहुत ज़्यादा है। ओवरऑल फिर ये है कि इस अदारे ने एक बाकायदा सूरत दी, ख़ास तौर पे लाहौर के शायरों में, और चौपाल में जो इनके मुशायरे होते थे और बहुत सारे ऐसे मुशायरे जिसमें बाकायदा रदीफ़ और काफ़िया वो देते थे, तरामिसा देते थे, तो एक हल्का पैदा किया और एक ग्रोह पैदा किया। राजा साहब अपने बाज़ अकायद जो उनके नातिया अकायद और दूसरे भी थे, उसे बड़े मुस्तहकम थे और बड़े एक अदीब की सलाहियतें रखते हुए भी उन्होंने नात के साथ ही अपने आप को वाबस्ता रखा और नात में न सिर्फ एक हल्का तैयार किया, बल्कि उनकी फ़ाइलें जो नात की हैं वो एक ज़रूरी हिस्सा बन गई हैं कि नात पे जो भी काम होगा या हो रहा है उसमें उनके रसाले से बहुत सारे फ़ायदा स्कॉलर जो है वो उठाते हैं। बाकी वो आखिरी कुछ दिनों से बड़े महदूदुल माशत थे, बीमार थे, और हम लोग चूँकि लाहौर से दूर हैं लिहाजा उनसे मुलाकात भी कम उनसे रही। बाद में पिछले कई सालों से तो बिल्कुल नहीं हो सकी, लेकिन इससे अलावा पहले कई मुशायरों में हम लोग इकट्ठे रहे और टेलीफोन पे भी रब्ता होता था। उनका जाना एक बिलाशुबा एक लॉस है नात या हलकों के लिए, लेकिन जितने भी नात वाले लोग हैं और दीनदार लोग हैं वो समझते हैं कि एक मौत का एक दिन मुअय्यन है, सब ने जाना है
اور ان کو بھی مطلب ہے کہ شعبان کا مبارک ایک مہینہ جو ہے حضور کا مہینہ نصیب ہوا. جس طرح درود شریف کے بھی انہوں نے حلقے بنائے ہوئے تھے اور باقاعدہ وہ یہ کہتے چلے بھی پنڈی چلتے ہیں, ایبٹ چلتے ہیں, وہاں جا کے درود پڑھتے ہیں. بڑی ایک ان کی انوالومنٹ تھی. یہ نئے دنوں کے لوگ چاہے جس حوالے سے بھی سوچیں, لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, پھر نعت کے ساتھ ان کی عقیدت, پھر نعت والے لوگ جو ہیں وہ, جب حفیظ صاحب کو میں لاہور میں کبھی ملتا تو ہم ان کو بھی ملا کرتے تھے, ان سے ایک بے تکلفی بھی تھی, شکستگی بھی ان کے ساتھ ہی ساری. میں سمجھتا ہوں کہ وہ تھوڑی سی عمر میں اتنا بڑا کام کر گئے ہیں کہ باقاعدہ ایک ادارے کا کام ہے, اور پورا 1-2 PhDs ان پہ ہو سکتی اس حوالے سے جو انہوں نے ترتیب نعت میں, تخلیق نعت میں, تنقید نعت میں. اگر آپ آج سے 40 سال پہلے جائیں, 80 کی دہائی 90 کے شروع میں جائیں, تو آپ دیکھیں گے بہت کم نعت پہ اس طرح سا ہوا تھا جس طرح انہوں نے آغاز کیا. اگرچہ میں سمجھتا ہوں کہ نعت پہ سب سے اہم کام جو ہمارے اسکالرز کے حوالے سے ہے وہ نعت رنگ کا ہے, اور نعت رنگ نے تنقیدی جہتوں کو بہت آگے لے جا کے دیکھا ہے. لیکن یہ جو بنیادیں تھیں نعت کی فضا بنانے میں, اس میں راجہ صاحب کا بہت ہاتھ ہے. اور ابھی میری آج بھی اور پرسوں تک سبیر رحمانی سے بات ہو رہی تھی کہ راجہ صاحب کی جو انوالومنٹ تھی ایک اکیلے فرد کی, اپنے پیسے لگا رہے ہیں, اپنی لائبریری بنائی ہے, اپنا پورا گھر وقف کیا ہوا ہے, بلکہ خانوادہ نعت کہتے تھے ان کی پوری فیملی کو, بچے ساتھ ہیں, بچیاں ساتھ ہیں, اور جب تک ان کے جسم نے, ان کے وسائل نے اجازت دی, کتنی کامیابی کے ساتھ انہوں نے کام کیا. ان کے لیے بہت دعائیں ہیں, اور اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے اور ان کی آنے والی تمام منزلیں آسان کرے. اور جو انہوں نے ایک چراغ جلایا ہے نعت کے حوالے سے, اب تو وہ سدھا چراغ اس سے آگے نکل رہے ہیں. کئی چھوٹے موٹے رسالے جو ہیں وہ نعت کے ہر شہر سے تقریباً نکل رہے ہیں. لیکن راجہ صاحب کا بہت بڑا کام ہے, ایک ادارے کا کام ہے, ایک اہم کا کام ہے. اور پاکستان میں نعت کے حوالے سے اگر 3-4 لوگوں کا بھی نام لیا جائے جنہوں نے نعت میں بہت خدمات کی ہیں, تو ان میں راجہ صاحب کا ایک بہت اہم نام ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے زمانہ صحیح معنوں میں جو ان خطوط پہ کام کرے گا, زبان دانی اور بعض مسائل کے حوالے سے ان کا ایک خاص ایک نقطۂ نظر تھا, اس کا اظہار بھی کرتے تھے سارا, اور انہوں نے نعت کے کام کو آگے بڑھایا. اللہ تعالیٰ نیتوں کو جانتا ہے, اور نیتوں پہ ہی دار و مدار ہے تمام اعمال کا. میں سمجھتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کو آگے بڑھانے میں, اس کو عام کرنے میں, اس کے فروغ کے لیے, پھر کلاسیکی نعت کو جمع کرنے کے لیے بہت کام انہوں نے کیا ہے. ان کے پاس ایک بہت اہم لائبریری تھی. ایک بڑی خواہش ہے کہ اس پروگرام کے ذریعے سے بھی یہ پیغام ان کے گھر والوں کو ملے کہ اس لائبریری کا بھی تحفظ کیا جانا چاہیے. اور اگر کہ ان کے کوئی ایسے مسودے ہیں جو ابھی مکمل نہیں ہوئے, نامکمل ہیں, ان کی بھی تحفیظ اور ان کی حفاظت کرنی چاہیے, اور ان کو بھی سمیٹنا چاہیے. بلا شبہ یہ نعت والوں کے لیے بڑا لاس ہے, لیکن یہ دیکھیں کتنی بڑی مثال بھی وہ قائم کر گئے ہیں کہ ایک بندہ کتنے بڑے کام کر سکتا ہے. 40-50 نہیں 100-200 ایسے نمبر کئی سالوں تک مطلب رسالہ چھپتا رہا, اور ہر بار کبھی خواتین کی نعت کوئی, کبھی قدسی کی نعت کی تضمینیں, کبھی ظریف مختلف شاعروں کی نعتوں کے حوالے سے ان کا بڑا کام ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اچھا اسٹوڈنٹ ہمیں ملے تو ہمیں اس پہ PhD کئی حوالوں سے ان پہ کروانے چاہیے. میں آپ کا ہی بڑا ممنون ہوں کہ آپ نے اس حوالے سے مجھے گفتگو کرنے کا موقع دیا. ان کے لیے بڑی دعائیں ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کے کام کو باقی لوگوں کے ذریعے سے اور آگے بڑھائے. اور نعت کا کام جو گزشتہ 30-40 سال سے پاکستان میں برپا ہے, جسے حفیظ جلندری نے بہار نعت, حافظ الدین صاحب نے نعت کا زمانہ کہا ہے, کہ اس کا صحیح آغاز جن 4-5 لوگوں نے کیا, ان میں ایک نعت راجہ رشید صاحب کا. بہت بہت شکریہ جناب پروفیسر ڈاکٹر ریاض مجید صاحب.